प्यारे हमवतनों, आज मुझे इस मौजू पर आपसे बात करने की ज़रूरत सिर्फ इसलिए महसूस हुई है कि अमरीकी सफ़ीर की पाकिस्तान में सियासी सरगर्मियां कुछ ज़्यादा बढ़ गई हैं, मामूल से ज़्यादा बढ़ गई हैं। कुछ गैर मामूली सरगर्मियां उनकी नज़र आ रही हैं। सामीन, अमरीकी सफ़ीर की पाकिस्तान में मसरूफियात क्यों बढ़ गई? अव्वल तो मैं इस बात को दुरुस्त नहीं समझता कि अमरीकी सफ़ीर मेरे मुल्क में जब माहौल सियासी तौर पर कशीदा हो तो पुलिस के आईजी को जाकर मिले, इलेक्शन कमिश्नर को जाकर मिले, यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्मों को जाकर मिले, सियासी जमातों से जाकर मिले और सियासी जमातों में बगावत करके नई जमात बनाने वाले सियासतदानों से जाकर मिले, जजेस से मिले। तो ऐसे में हर पाकिस्तानी के जहन में एक सवाल ज़रूर उठता है कि आखिर अमरीकी सफ़ीर को यह करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? वो चाहता क्या है? उसका मतलब क्या है? उसके अज़ाइम क्या हैं? उसे मेरे मुल्क के मुआमलात में इस कदर दिलचस्पी क्यों है और वो चाहता क्या है? ये सवालात हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी के जहन में आज उभर रहे हैं और लोग दबे दबे नहीं, खुलेआम ये बात कर रहे हैं कि वो शख्स चाहता क्या है, क्योंकि ये वही शख्स है जो उन इस्लामी ममालिक में रहा जहाँ ये रहा तो हालात ऐसे बिगड़े कि उन मुल्कों का सिस्टम तहबाला हो गया। तो कहीं ऐसी ही कोशिश यहाँ तो नहीं हो रही? अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन बहरहाल पाकिस्तानियों के खदशात जो हैं वो इसी तरह के हैं। उनकी फ़िक्र यही कह रही है कि इस ख़तरे से बचा जाए कि उनका जो साबका रिकॉर्ड है कहीं वो मौजूदा हालात में भी वही हालात ना पैदा करें। तो प्यारे भाइयों, असल में कमज़ोरियाँ हमारी अपनी हैं, कसूर हमारे अपने हैं। इसी वजह से हम ज़्यादा फ़िक्रमंद हो जाते हैं। हमारे सियासतदान खुद ही इन गैर मुल्की लोगों को जाकर दरख्वास्त करते हैं कि हमारे मामलात में मुदाखलत करो, फ़लाँ को बिठाओ, फ़लाँ को उठाओ, फ़लाँ को उतारो, फ़लाँ को चढ़ाओ। ये हम खुद जाकर दरख्वास्त करते हैं। हमारे मामलात क्या हैं जी, हमारी मदद करो। सियासतदान जाते हैं, ख़ास तौर पर सियासतदान जाकर खुद वहाँ उनके नीचे लेटते हैं कि जनाबे वाला ऐ कर दो, ऐ बंदा ठीक नहीं जे, इनू फारग करो। जिसकी जिंदा मिसाल परवेज़ खटक हैं इस वक्त। मैं आपको ये खबर से ये बात वाज़ह करता हूँ कि ये एक ज़िंदा मिसाल है। माजी में भी ये सब कुछ होता रहा, लेकिन मीडिया और सोशल मीडिया इतना वाइब्रेंट नहीं था। और आज सोशल मीडिया का दौर है, तो क्योंकि हर चीज़ खुलकर सामने आ जाती है, तो ये खबर भी खुलकर सामने आ गई। तो मैं आपको सबूत के तौर पर यह बात पेश करता हूँ कि हमारे सियासतदान इंतहाई घटिया हैं। वो खुद अपने घर के कपड़े बाहर जाके धोते हैं ताकि हमारे कपड़ों की जो मैल है वो दूसरे लोग देख सकें। वो किस तरह से कि साबिक वज़ीर दिफा परवेज़ खटक हैं। देखें, अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात में परवेज़ खटक ने अमरीकी सफ़ीर से क्या दरख्वास्त की है, उसे क्या तजवीज़ कर रहा है अमरीकी सफ़ीर को परवेज़ खटक। ये हमारा साबिका वज़ीर दिफा था। उस दौरान अगर मुल्क पर कुछ हो जाता तो ये दिफाई मामलात का एक इंतहाई ज़िम्मेदार आदमी था। तो देखें कैसे कैसे चवल सियासतदानों को हमने इंतहाई ज़िम्मेदार ओहदों पर, हसास ओहदों पर, दिफा के अहम ओहदों पर बिठा रखा था। तो परवेज़ खटक अमरीकी सफ़ीर से दरख्वास्त करता है कि अगर तुमने पीटीआई को ख़त्म करना है, भाई ओनू के लगे पीटीआई ख़त्म होवे ना होवे, पीटीआई रोवे ना रोवे। मैं पीटीआई का हमायती नहीं हूँ, लेकिन सिर्फ परवेज़ खटक की इस हरकत पर यह बात आपसे कर रहा हूँ।
اس نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کریں۔ اس نے کہا کہ جناب لوگوں کو پیسے دیں، مالی مدد کریں، پھر پی ٹی آئی ختم ہوگی۔ یعنی پیسہ لے کر لوگ پی ٹی آئی چھوڑ دیں گے۔ دوسرے لفظوں میں ہمارے اس وزیر دفاع نے کتنی تذلیل کی ہے اپنے معاشرے کی، کہ کسی سیاسی جماعت اور اس کے نظریات کو اگر آپ نے ہمارے لوگوں کو اس سے علیحدہ کرنا ہے یا اس کی حمایت سے روکنا ہے تو پیسے دیں ان لوگوں کو، یعنی تسی پیسے دے پتر ہو۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ ہمارا سابقہ وزیر دفاع۔ تو آئیے جس خبر کا حوالہ میں آپ کو دے کر کہنا چاہتا ہوں، اب یہ اس کا کلپ ہم سنتے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کیا کہہ رہے ہیں جناب والا، کہ جناب پیسے دیو تو پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، لوگ پی ٹی آئی چھڑ دیں گے، تے میرے علی پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین سٹرانگ کرو، مینو پیسے دیو۔ چف ہے یار تم پر، تمہاری سیاست پر۔ دیکھیں کیا کہتے ہیں جی پرویز خٹک صاحب، خبر میں دیکھیں، خبر میں اگر یہ خبر غلط ہے تو پرویز خٹک صاحب اس ٹی وی چینل کو آپ سو کریں، اسے نوٹس بھیجیں کہ اس نے کیوں ایسی خبر دی ہے۔ سنیے جی کیا کہتے ہیں۔ اور پشاور میں امریکی عہدیداروں کی جانب سے عام انتخابات کے تناظر میں سیاسی قائدین سے ملاقاتوں کا آغاز ہو گیا۔ امریکی کونسل جنرل نے پرویز خٹک سے ملاقات میں انتخابی منشور پر بات کی۔ دونوں نے پی ٹی آئی کی عوامی مقبولیت کا اقرار کیا۔ پرویز خٹک نے تجویز دی کہ امریکہ پی ٹی آئی کی عوام میں مقبولیت کم کرنا چاہتا ہے تو عوام کی بھرپور مالی امداد اور سرمایہ کاری کرے۔ امریکی کونسل جنرل شانتی مور کی پرویز خٹک سے ملاقات میں پاکستان تحریک انصاف کی عوامی مقبولیت پر تفصیلی بات کی گئی۔ سامعین اب یہ دیکھیں کہ یہ ہمارا سابقہ وزیر دفاع امریکی کونسل جنرل کو کیا کہہ رہا ہے۔ جناب درخواست کی کرن ڈیا ہے، پرویز خٹک امریکی کونسل جنرل کو کہتا ہے کہ اگر آپ نے یعنی امریکیوں نے پی ٹی آئی کی مقبولیت کو کم کرنا ہے تو پیسے دیں، اگر مقبولیت کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو عوام کی بھرپور مالی مدد کریں اور سرمایہ کاری کریں۔ ارے بھائی عوام کی مالی مدد کریں یا تمہاری اصل میں تم کہہ رہے ہو، اصل میں یہ کہہ رہا ہے کہ میری پارٹی نو پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین جڑی میں بنائی ہے انہوں پیسے دیو، میں پیسہ لاواں میدان چ پیسہ سٹاں تے پھر الیکشن کھیڑا۔ یہ اصل میں پرویز خٹک تمہارا مقصد ہے۔ اور پھر یہ کہتا ہے کہ سرمایہ کاری کریں۔ ہاں جی، ملک ہمارا اور سیاست پر سرمایہ کاری کرنے کے لیے ان کو کہہ رہے ہو، شرم تم کو مگر نہیں آتی پرویز خٹک۔ کہتے ہیں انتخابی منشور پر بھی بات کی۔ مجھے تو شک ہے پرویز خٹک تمہیں کہیں انتخابی منشور بھی انہوں نے ہی تو نہیں بنا کے دیا، بس امریکی سفیر، امریکی کونسل جنرل، ان سب سے یہ ملاقاتیں اس بات کا پیش خیمہ ہے کہ میرے ملک میں غیر ملکی مداخلت سیاست میں ہو رہی ہے۔ کوئی مانے یا نہ مانے، میں یہ بات اس سے آپ کو واضح کر رہا ہوں کہ غیر ملکی مداخلت ہو رہی ہے۔ بھائی ہم کبھی امریکہ کے سفیر، ہمارا کبھی سفیر امریکہ کے لوگوں میں مختلف جگہ جا کے ملتا ہے ان سے، اور ان کے الیکشن کمیشن سے جا کے ملتا ہے، اور کبھی ان کو کہتا ہے الیکشن وقت پر ہونے چاہیے، اس ٹائم ہونے چاہیے، اس ٹائم ہونے چاہیے، تمام جماعتوں کو یہ کرنا چاہیے، تمام جماعتوں کو وہ کرنا چاہیے۔ بھائی تسی مامے لگ دے ہو امریکیوں، لیکن قصور کس کا ہے؟ ہمارے ملک کے ان بے غیرت سیاستدانوں کا کہ جو ان کو اہمیت دیتے ہیں اور اپنے ذاتی جھگڑے ان کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ تو کچھ غیرت کھاؤ، اینج نہ کرو۔
ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਜਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੱਸੋ। اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔